बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप लोग बताएं। थोड़ा खामोशी इख्तियार कर लें। शुरू कर ले भाई। तैयार थे जी मैडम, शुरू कर। आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम मीडिया के साथी, प्रेस क्लब के ओहदेदारान, कैमरामैन, फ़ोटो जर्नलिस्ट, अस्सलामु अलैकुम। आज हमने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है यहाँ प्रेस क्लब में इसके इनेकाद को रखा है। मैं आज क्वेटा आई हूँ बलूचिस्तान की विज़िट पर, और आगे हमें अभी कलात भी जाना है। और यहाँ पर जो मुझे मिनिस्ट्री दी गई है वफाकी हुकूमत की अंदर, जो ज़िम्मेदारी है मेरी, वो पावर्टी एलिविएशन और सोशल सेफ्टी, जैसा कि आप जानते हैं, तो उसके भी उमूर थे जिनके हवाले से मैंने यहाँ आना था। और इसके साथ साथ क्योंकि मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस की इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हूँ, तो उस हवाले से भी जो मेरी ज़िम्मेदारियाँ हैं उसे भी निभाने के हवाले से मैं अपने साथियों से भी मिली हूँ। और अब आप लोग जो इंफॉर्मेशन से रिलेटेड है, मीडिया के साथी, उनसे भी मुलाकात का मौका मिला है। आप जानते हैं कि मुल्क के अंदर जो हालात हैं, पिछले 4 बरस जिस शख्स ने इस मुल्क पर हुक्मरानी की, वो आज बहुत बातें करता है, लेकिन कोई एक बात पाकिस्तान के लिए 4 बरसों में उसने हुकूमत में रहकर क्या किया, उस हवाले से वो नहीं करता। आज ढंडोरा पीटते हुए इमरान खान अपनी कुर्सी के जाने का रोना तो रोता है, लेकिन ये नहीं बताता कि उसने पाकिस्तान की आवाम को कितनी जॉब्स दी, कितनी लोगों को नौकरियों पे रखा, या कितने घर बनाए जो उसने वादा किया था। ये अलबत्ता हमें पता है कि उसका अपना घर अपने ही दौरे हुकूमत में रेगुलराइज हुआ, और हमें ये भी पता है कि कई लोगों की छतें छिन गई। हमें ये भी पता है कि जब वो शख्स हुकूमत में आया तो 110 या 115 का डॉलर था, लेकिन जब वो इस हुकूमत से गया या उसकी हुकूमत ख़त्म हुई जमहूरी तरीक़े से पार्लियामेंट में वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के ज़रिए, तो उस वक्त डॉलर की कीमत 189 थी। और अब यकीनन जो मुश्किल हैं इस मुल्क को, वो आपके सामने है। IMF के पास ना जाने का दावा करते करते IMF के सामने लेटने वाला इमरान खान आज बड़ी बड़ी बातें करता है। IMF के पास गई हैं पिछली हुकूमतें, इसमें तो कोई दो राय नहीं है, लेकिन वो पिछली हुकूमतें किन शराइत को मानकर IMF के साथ एग्रीमेंट करके आई हैं, ये देखने की ज़रूरत है। 2008 में जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इक़्तिदार मिला, सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब जब इस मुल्क के सदर बने, तो क्या इस मुल्क को दुश्वारियाँ नहीं थीं? क्या मुआशी हालात अच्छे थे? उस वक्त पूरी दुनिया के मुआशी हालात ख़राब थे। उस वक्त डॉलर जो तेल की कीमत पर बैरल कितने डॉलर थी, ये रिकॉर्ड का हिस्सा है। उस वक्त ग्लोबल रिसेशन था। उस वक्त पूरी दुनिया के जो ममालिक थे वो सर जोड़ कर बैठे थे कि किस तरह हम अपने अपने मुल्क को इस मुश्किल वक्त से निकाल सकते हैं। लेकिन ऐन उस वक्त सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब ने शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के विज़न और उनके मंसूबे की को पाया तकमील तक पहुंचाया, जो कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की शक्ल में था। बीबी साहिबा ये चाहती थी कि गरीब तरीन फैमिलीज़ को फाइनेंशियल असिस्टेंस दी जाए, और ये प्रोग्राम उन्होंने अपनी ज़िंदगी में बनाया। इसको इम्प्लीमेंट पीपल्स पार्टी ने अपने दौर में 2008 में किया। अलावा इसके 2010 में इस प्रोग्राम को कानूनी शक्ल दी गई, पार्लियामेंट का एक्ट पास करके इसे कानूनी शक्ल दी गई।
اور اس کو مضبوط کیا گیا. اس وقت سے آج تک یہ پروگرام چل رہا ہے, بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام. بے نظیر کارڈ سے کئی خواتین کو اپنی فیملیز کے لیے مدد ملی ہے. آج تقریباً 80 لاکھ فیملیز بے نظیر کارڈ کا فائدہ لے رہی ہیں, اور ہمیں خوشی ہے اس بات کی کہ بی بی صاحبہ کا وہ خواب پورا ہوا. ہمیں یقیناً یہ تکلیف ہوتی ہے دیکھ کے کہ کتنی مہنگائی بڑھ رہی ہے, اور آج ہی میں بلکہ بات کر رہی تھی کہ اگر صدر آصف علی زرداری صاحب 2008 میں شہید بی بی کے اس پروگرام کو حقیقی جامہ نہ پہناتے تو آج غریب ترین گھرانوں کا کیا حال ہوتا. یہ تو وہ سپورٹ ہے جس سے کہ وہ کچھ نہ کچھ حاصل کر رہے ہیں, کوئی آسرا ان کے پاس ہے, امید ہے یہ. لیکن اگر یہ پروگرام نہ ہوتا تو آپ اندازہ لگائیں کہ ان گھرانوں کا اس مہنگائی میں آج کے دور میں کیا حال ہوتا. تو جہاں حکومتوں کو معاشی طور پر مشکل فیصلے لینے ہوتے ہیں, وہاں حکومتوں کو اپنی موسٹ جو ولنریبل پاپولیشن ہے اس کا بھی سوچنا چاہیے, اور سوچنا ہر عوامی حکومت کے اوپر لازم ہوتا ہے. پیپلز پارٹی کی عوامی حکومت نے اس پروگرام کا آغاز کیا, اور کسی بھی بعد میں آنے والی حکومت میں یہ جرأت نہیں تھی کہ وہ اس قانون کو یا ختم کرے یا پروگرام کا خاتمہ کرے. اس پروگرام کو پوری دنیا نے ایکسیپٹ کیا, بلکہ یونائٹڈ نیشنز نے اس پروگرام کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ دیگر ممالک کو بھی ایسے سماجی تحفظ کے پروگرام کو شروع کرنا چاہیے. اس کو ہمیں اس کی مثال جو ہے وہ لینی چاہیے. تو ہمیں فخر ہے یہ کہتے ہوئے کہ ایشیا کے اندر اگر کوئی سوشل پروٹیکشن کا پروگرام کامیاب طریقے سے چل رہا ہے تو وہ پاکستان کا سوشل پروٹیکشن کا پروگرام ہے. اس میں ہم نے مزید اضافے بھی کیے ہیں, اور وہ ہے آپ کے تعلیم کے حوالے سے سپورٹ لوگوں کو دینا, اور مزید اس کو رقم کو بڑھانا, اور کھانے کے حوالے سے نیوٹریشن غذائی جو پروگرام ہے اس کے حوالے سے بھی لوگوں کو مزید پیسے دے کر اس پروگرام کو اور آگے بڑھایا جاتا ہے. بلوچستان کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر جیوگرافیکلی یہ بہت سب سے بڑا صوبہ ہے پاکستان کا رقبے کے اعتبار سے. یہاں پر انورس پاپولیشن ڈینسٹی کا جو ایشو ہے اس کو نیشنل فائنانس کمیشن کے جو نیا فارمولا بنا تھا, آپ کو یاد ہے زرداری صاحب کی اس وقت حکومت تھی, تو انورس پاپولیشن ڈینسٹی جو اس میں فیکٹر تھا وہ بلوچستان کے لیے تھا, اور اسی لیے وہ بھی اب ایک فیکٹر ہے نیشنل فائنانس کمیشن ایوارڈ کے نئے فارمولا کے تحت. اور اسی صورتحال کو دیکھتے ہوئے ہم بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے پلیٹ فارم سے, چونکہ خواتین کی رجسٹریشن کا عمل ہوتا ہے, ان تک ان کا کئی سینٹرز پہ پہنچنا مشکل ہوتا ہے, سینٹرز کی قلت بھی ہے, ہمیں نئے سینٹرز بھی بنانے ہیں اور ہم اس پہ کام کر رہے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم نے 25 موبائل یونٹس دینے کا اعلان کیا ہے. ہم 25 موبائل یونٹس بلوچستان کو دیں گے تاکہ جو لوگ جن کے قریب سینٹرز نہیں ہیں ان کے پاس یہ موبائل یونٹس جا سکے. پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے بھی, آپ کو پتہ ہے کہ بلوچستان کے حوالے سے پرائیورٹی جو ہے وہ بڑی واضح کی ہے, اور وہ گوادر بھی گئے ہیں, انہوں نے وہاں بھی لوگوں سے بات کی, اور پہلے بھی انہوں نے اعلانات کیے ہیں. چند اعلان جو ہیں وہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے متعلق ہے جن پر کام ہو رہا ہے. اور میں آپ کو یقین دلانا چاہتی ہوں کہ بلوچستان کی محرومیاں اگر پہلے اسلام آباد تک اس کی آواز نہیں پہنچ رہی تھی, جس بھی وجہ سے اس دور میں نہ صرف پارلیمنٹ کے اندر بلکہ وفاقی کابینہ میں بھی بلوچستان کا ذکر تقریباً ہر کابینہ میں اس پر بات ہوتی ہے. اور ہم آگے بڑھیں گے تو بلوچستان کے بھائیوں کو بہنوں کو ساتھ لے کر آگے بڑھیں گے انشاءاللہ تعالی. میں اس کے ساتھ ساتھ میڈیا کے ساتھیوں کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں. میرا یہ پہلا انٹریکشن ہے کوئٹہ میں پریس کے ساتھ اور پریس کلب کے ساتھ, اور میں میڈیا کے رول کو سراہتی ہوں کہ آپ نے
باوجود مشکلات کی، کیونکہ جس قسم کی مشکلات آپ کی ہیں وہ بہت ڈفرینٹ ہیں کنسٹرینس آپ کی، میں سمجھ سکتی ہوں۔ پاکستان اگر جیو پولیٹیکل اسٹریٹیجک لوکیشن پہ ہے تو بلوچستان بھی بہت سینسٹیو طریقے سے چیزوں کو فیس کر رہا ہے اور سینسٹیو طریقے سے لوکیٹڈ ہے۔ لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ بلوچستان کے مسائل کو نہ سنا جائے، بلوچستان کی محرومیوں کو نہ دیکھا جائے۔ بلوچستان میں جو میڈیا کا بندہ ہمارا یا بھائی بہن کام کرتے ہیں وہ بہت مشکل حالات میں کام کرتے ہیں، ہمیں ادراک ہے اس بات کا، اور اسی لیے ہم آپ کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ آپ جتنی مشکل حالات میں کام کر کے رپورٹنگ کرتے ہیں، یہ آپ کی ہمت ہے اور آپ کی کمٹمنٹ ہے ٹورڈز جرنلزم جو آپ یہ کام کر رہے ہیں۔ میں نے ابھی ملاقات کی ہے، آپ کے تمام عہدیداران تو مجھے نہیں ملے تھے جمعہ نماز کے وہاں وجہ سے، چند ایک سینئر صحافیوں سے میری ملاقات ہوئی ہے۔ میں نے ان کے ساتھ یہ اعلان کیا ہے، کوئٹہ کے پریس کلب کے لیے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کی طرف سے ہم نے 10 لاکھ روپے کی رقم کا اعلان کیا ہے۔ میں نہیں سمجھتی کہ کوئی بھی رقم آپ کی ہمت اور آپ کے ان تمام چیزوں کے لیے کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے، لیکن یہ چھوٹا سا ایک اپریسیشن کا ٹوکن ہے، اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ پریس کلب کے ساتھیوں کے جو بھی آپ کا جو فنڈ ہے اس کے لیے کام آئے گا۔ میں زیادہ وقت اس لیے نہیں لوں گی کیونکہ کچھ ساتھی یہاں ہیں بھی نہیں اور ہمیں بھی آگے جانا ہے، لیکن اگر آپ لوگ سوال کرنا چاہیں گے تو اگر آپ میں سے کوئی بات کرنا چاہیں تو پھر آپ سوال کی طرف، اگر کچھ سوال ہو جائے تو پھر ہم اپنا سفر جو ہے کلات کی طرف جاری رکھیں۔ پسماندگی کے حوالے سے آپ نے ذکر کیا بلوچستان کا، جو کہ آئی ایس پی ہے اس میں یعنی آپ لوگ 80 لاکھ سے 1 کروڑ کے بندوں کو رجسٹر ہے، لیکن بلوچستان کی اپنی آبادی 1 کروڑ 40 لاکھ کیا ہوتی ہے، اور یہاں پہ جو صورتحال ہے یہ آئی ایس پی کا صرف 4.5 یا 5.5 لوگوں کا رجسٹر کرنا انتہائی کم نہیں ہے، تو سب سے پسماندہ سے بہت تعداد میں بہت کم، شیئر بہت کم۔ جی بالکل آپ کی بات درست ہے کہ پسماندگی بہت ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ کہنے کو سب سے بڑا رقبے کے اعتبار سے بلوچستان ہے، لیکن پسماندگی یہاں بہت زیادہ ہے، یہاں ڈسٹنسز بھی بہت ہیں ایک جگہ سے دوسری جگہ، ڈیولپمنٹ اس حساب سے نہیں، انفراسٹرکچر نئے کی بہت ضرورت ہے۔ اللہ کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ یہ ساری چیزیں بھی ایک تسلسل رہا تو بنتی جائیں گی، لیکن جہاں آپ نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی بات کی اس حوالے سے، جی بالکل میں سمجھتی ہوں کہ اس تعداد میں اضافہ ہونا چاہیے بینیفیشریز کی، اور یہی وجہ ہے کہ ہم نے اب ڈائنامک رجسٹری شروع کرنی ہے۔ عید کے بعد انشاءاللہ ہم ڈائنامک رجسٹری شروع کریں گے، اور اس کا مقصد یہی ہوگا کہ ہم اور مزید لوگوں کو اس پروگرام میں شامل کریں، کیونکہ پہلے ہی پسماندگی کا جو عالم ہے وہ ہمیں پتہ ہے، اور اس پہ کیونکہ مہنگائی ہے، اور مہنگائی 4 سالوں میں سونامی تو آیا سو آیا، لیکن اب جو مشکل فیصلے ان کے بر وقت فیصلے نہ لینے یا ان کے غلط اگریمنٹس کی وجہ سے یا جو بھی ہے، اب ہم ان کی طرح ماضی نہیں کھیلیں گے، ہم نے آگے دیکھنا ہے، تو ہم جو کچھ کر سکیں گے اس مختصر وقت میں وہ سمت ہم سیدھی ضرور کریں گے انشاءاللہ۔ اس کے لیے آپ کا تعاون درکار ہوگا، لیکن اب ڈائنامک جو رجسٹری ہوگی اس میں ہمیں میڈیا کا بھی تعاون چاہیے ہوگا۔ آپ لوگوں کی نشاندہی اگر ایسے چلتی رہے گی تو پتہ چلتا رہے گا کہ کہاں زیادہ مستحق لوگ ہیں، رجسٹری کہاں زیادہ ہونی چاہیے، اور اس کے لیے میں سمجھتی ہوں کہ آپ کا جو کنٹریبیوشن ہوگا وہ ہمیں بہت کام آئے گا۔ آپ پوچھ لیں، ایک ادھر سے لے لیں۔ جی اب موجودہ صورتحال میں مہنگائی اس سے ڈبل ہو گئی، یعنی کہ 15 سے 20 ہزار تنخواہ والا بندہ 250 ہے، اور جس کو دنیا جہاں کی برات مل رہی ہے، پیٹرول کی بھی علامت مل رہا ہے، اس کو منتری مل رہا ہے، ان کی برات جو سکوٹی نہیں مل رہی ہے حکومت کی جانب سے، برات یافتہ طبقے سے سکوٹی نہیں مل رہی ہے عوام کے لیے۔ دیکھیں بھائی، میں آپ بالکل
میں نے آپ سے کہا نا کہ جی یہ جو لوگ اپنی کارکردگی نہیں بتا رہے، آج وہ باتیں تو بڑی بڑی کرتے ہیں لیکن 4 سال کی کوئی بات نہیں ہے. 4 سال جیسے پاکستان کی تاریخ میں تھے ہی نہیں، ایسے معلوم ہو رہا ہے کہ جو گزشتہ 4 سالوں میں جو بڑے بڑے دعوے کرنے والا ایک شخص جو اب سابق وزیر اعظم ہے، جس کو سابق اپنے ساتھ اچھا نہیں لگ رہا، لیکن جو حقیقت ہے وہ حقیقت ہے. آرٹیکل 95 ہے کانسٹیٹیوشن کا، وہ آرٹیکل 95 آئین کا ہے، اس میں نو کانفیڈنس لکھا ہوا ہے. نو کانفیڈنس کے ذریعے جمہوری طریقے سے حکومت کا خاتمہ ہو گیا. اب اس کو چاہیے کہ وہ ٹھیک ہے، اب جو حکومت آئی ہے اس کو آ کے پارلیمنٹ میں بتائے کہ کہاں غلط ہے، کیا نہیں ہونا چاہیے اور کیا ہونا چاہیے. بجائے اس کے وہ شخص آج بھی صرف اپنا رونا رو رہا ہے کہ مجھے نکالا گیا، مجھ سے کرسی چھینی گئی. آپ لگ رہا ہے کہ صحافت سے آپ کا پرانا رشتہ ہے. اس ملک کے اندر جب شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے 17 مہینے کی حکومت کو غیر جمہوری طریقے سے ہٹایا گیا، پھر پونے 3 سالوں کی حکومت کو ایک بار پھر ہٹایا گیا، پھر مشرف نے جس طریقے سے قبضہ کیا اس ملک کے جمہوری نظام کے اوپر اور جس طریقے سے اس وقت کی حکومت کو نکالا گیا. عمران خان نے تو اس مشرف کو ریفرینڈم میں ووٹ دیا تھا. تو عمران خان کے اوپر وہ تمام گناہ کہہ لیں یا جرم کہہ لیں عائد ہونے چاہیے جو جنرل مشرف پہ ہوئے، کیونکہ مضبوط کرنے والا اس ڈکٹیٹر کو عمران خان بھی تھا اور سب سے آگے تھا. ٹھیک ہے، ایک بات. دوسری بات یہ میں آپ سے کرنا چاہوں گی کہ مہنگائی ہے، اس سے میں پچھلی حکومت والے ہمارے ڈائلاگ کبھی ہو بھی نہیں سکتے کیونکہ ان کا تعلق نہیں تھا عوام سے، ان کو اسی لیے سلیکٹڈ کہا جاتا تھا. اب وہ سلیکٹڈ سے ہی والی چیز سے ہی لڑ رہے ہیں کیونکہ عوام سے تو ان کا کبھی کوئی ناتا رشتہ تھا ہی نہیں. عمران خان نے بڑے ببانگ دوہل یہ کہا کہ جی میں آلو اور ٹماٹر کے لیے تو وزیر اعظم بنا نہیں. تو آج پتہ چلا ہے توشے خانے کے لیے بنا تھا. وہ تو آج پتہ چلا ہے کہ وہ فراگوگی کے لیے وزیر اعظم بنا تھا. تو وہ عوام کے لیے تو بنا نہیں. اور یہی وجہ ہے کہ ان کے جو 1 درجن وزیر جب حکومت میں تھے تو روز آ کے کہتے تھے معیشت تو سب اچھی ہے، سارے انڈیکیٹرز معاشی اچھے ہیں. میں تو نہیں کہہ رہی نا، یہ تو آپ لوگوں نے لکھا بھی ہوگا اور سنا بھی ہوگا کہ سارے معاشی انڈیکیٹرز اچھے ہیں. کہاں ہے مہنگائی؟ وہ فلانا ملک دیکھ لو. بھئی ہم کوئی ملک نہیں دیکھیں گے، ہم اپنا ملک دیکھیں گے، ہم اپنے ملک کی عوام کو دیکھیں گے. اور یہی وجہ ہے کہ جو اگریمنٹ IMF کے ساتھ ہو چکا تھا، حالانکہ اس کی شرائط بہت سخت تھی، بات وہی نکلتی ہے تو عمران خان کے ارد گرد ساری بات آ جاتی ہے، لیکن اب وہ جواب نہیں دیتا، اب وہ کچھ کہتا نہیں ہے. ایک زمانے میں تو جن وردی والوں کے آج وہ خلاف ہے ان کی تعریفیں کرتے نہیں تھکتا تھا، کہتا تھا ان سے بیسٹ کوئی نہیں ہے. یہ اس کا بیان ہے، میرا بیان نہیں ہے، ریکارڈ کا حصہ ہے. لیکن صرف ایک ضدی آدمی کی کرسی گئی، جمہوری طریقے سے گئی، اس کو لگا اچھا ملک میں یہ بھی ہو سکتا ہے. مجھے تو لگا تھا کہ صرف ایک انگلی کی وجہ سے میں جو ہوں وزیر اعظم بن سکتا ہوں اور وہی انگلی جب میرے پاس نہیں ہوگی تو یا وہ اس کو لگتا تھا وہ ہر وقت اس کے پاس ہوگی. وہ یاد ہے آپ کو ایک امپائر کی انگلی کا ذکر کیا کرتا تھا. ہم یہ کہتے ہیں کہ جی جو ادارے آئین میں ہیں اور جو ان کا کام ہے وہ ادارے اپنا کام کرتے رہیں گے، اپنے دائرے کے اندر رہ کر اپنا وہ جو اوتھ اٹھاتے ہیں اس اوتھ کے مطابق وہ کام کرتے رہیں گے، کانسٹیٹیوشنل طریقے سے کرتے رہیں گے. اس ملک کے مسائل چاہے اتنے ہوں وہ کم ہوتے چلے جائیں گے. مسائل ایسے کم نہیں ہوتے کہ اگر ایک شخص اپنا وقتی فائدہ دیکھ لے. آپ کو دور کی بات سوچنی ہے. اب یہ آپ نے بات کی مہنگائی کی، اب جو فیصلے لیے جا رہے ہیں وہ یہی لینے کیوں پڑ رہے ہیں؟ کیونکہ جو حالات تھے، اگر ہمیں شوق نہیں تھا کہ آ کے اقتدار سنبھال لیں، اتنا بڑا کام کرنے کے لیے آپ بھی سوچتے ہوں گے کہ بھئی یہ 4 سال کا گن تھا، انہوں نے کیوں اپنے ذمہ لیا؟ ہم نے اپنے ذمہ اپنے اقتدار کی خاطر نہیں لیا، ملک کی خاطر لیا. اگر جو نمبرز ہمارے سامنے آئے، اگر ہم وہ دیکھ کے، میں آپ کو یہ حلفاً کہتی ہوں
कि अगर ये इक़्तिदार ये मजबूरी हम अपने गले में नहीं लेते तो मुल्क का बहुत बड़ा नुकसान होना था। मुल्क को बहुत बड़े ख़तरात से जो है वो सामना था इस मुल्क को। तो इंशाअल्लाह मैं आपको यकीन दिलाती हूँ कि अगर कहीं कीमत बढ़ाई है पेट्रोल की या डीज़ल की तो उसके बदले कहीं ना कहीं कोई रिलीफ टारगेटेड तरीके से लोगों को दी है। और जहाँ आपने कहा कि ये कम करने की बात जो ऐसा तबका है तो 40% कटौती तो वैसे कर चुके हैं वज़ीर आज़म। और कोई भी सरकारी खर्चे का जो एक होता है पहले कि सरकारी खर्चे पे जो विज़िट्स हैं उनमें भी जितनी कटौती हो सकती थी कर चुके हैं, बिल्कुल कर चुके हैं, मैं आपको यकीन दिलाती हूँ। और भी मज़ीद इसमें काम हो रहा है कि हमें किफ़ायत शारी से काम लेना पड़ेगा, क्योंकि एक एक पैसा जो है वो बचेगा तो मुल्क के ख़जाने में जाएगा और मुल्क का ख़जाना इस आवाम के लिए इस्तेमाल होगा। जो वल्नरेबल पॉपुलेशन है उसको टारगेटेड सब्सिडी दी जाएगी। आज भी BISP बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम तकरीबन 40% बलूचिस्तान को कवर करता है, आबादी को। हम चाहेंगे कि जितनी और डिमांड है, जैसे आपने कहा कि ज़रूरत है, उसको हम और कवर करेंगे। लेकिन ये हुकूमत जानती है कि चंद मुश्किल फ़ैसलों से आवाम पर बहुत बोझ पड़ता है, जिसके लिए हम जो भी करेंगे वो कम होगा, लेकिन कुछ तो करना है ना, और कुछ कर ही रहे हैं। तो यकीन रखें कि जैसे ही वो इंडिकेटर्स सही मानों में ठीक होंगे, वो वाली बात मैं नहीं करूँगी जो पिछले लोग करते कि इंडिकेटर नहीं थे सही, जैसे ही मुआशी इंडिकेटर्स इसमें इस्तेहकाम आएगा, रिलीफ आम तौर पर मिलना शुरू हो जाएगी। फिल वक्त तो टारगेटेड रिलीफ दी जा रही है। आखिरी कर लें भाई सवाल। मैडम, लोग रिजल्ट देखते हैं, एफर्ट्स नहीं। आपकी गवर्नमेंट अभी तक सिर्फ लिप सर्विस कर रही है। आपकी गवर्नमेंट में 4 राजनीतिक पार्टी गई है, आवाम को डायरेक्ट रिलीफ मिलता हुआ कुछ नजर नहीं आ रहा। थोड़ा सा उसको डिस्क्राइब कीजिएगा कि कौन से ऐसे इक़दाम आप ले रही हैं कि जो आने वाले दिनों में कुछ लिमिटेड टाइम के अंदर आवाम को ये पेट्रोल जो 100 रुपया बढ़ा है ये कम होता हुआ नजर आएगा। बिल्कुल आएगा। जो आटा 50% बढ़ गया है वो कम होता हुआ नजर आएगा। जो उसको दवाई की कीमतें 300 गुना बढ़ी है वो 150 या 100 गुना कम नजर आएगा। मेरा तो ख्याल है कि 300 से भी ज़्यादा बढ़ी हैं पिछले 4 सालों में। नहीं, वही मैं कह रही हूँ कि उसमें तो 5-6, हाँ एग्जैक्टली 500-600 बढ़ चुकी थी पिछले 4 बरसों में। और अभी भी यकीनन जैसे मैंने कहा ना कि जो जिम्मेदारी हमने ली है, हमने ये जो इक़्तिदार है ना, ये कांटों का ताज है, ये वो ताज नहीं है मेरा ख्याल है प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ के सर पर भी। और यकीनन उनको भी रात को नींद कैसे आती होगी इसका हमें इदराक है, हम समझ सकते हैं, क्योंकि वो वज़ीर आज़म है, उन पर बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है। पूरी काबीना जो काम करती है वो यकीनन उनकी दी हुई असाइनमेंट्स को पूरा करते हैं। तो इस बात का हम समझ सकते हैं, इसका दुख और तकलीफ़ बहुत है। इसीलिए इस बजट के अंदर कुछ ऐसी रिलीफ फराहम की गई है जो कि बहुत ज़रूरी थी, जैसे फार्मिंग सेक्टर को, एग्रीकल्चर को, सीड्स की मद में, ट्रैक्टर्स की मद में, आपके जो क्या कहते हैं उसे जो फर्टिलाइज़र पर जो टैक्सेशन का अमल है, जहाँ जहाँ रिलीफ दे सके हैं रिलीफ दी है, जिसकी तफसीलात जो हैं वो आप तो साफ़ ही आपके पास हैं। इसके अलावा टारगेटेड सब्सिडी 28 बिलियन की टारगेटेड सब्सिडी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का जो डेटा है और उसके जो उसके बेनिफिशरीज़ हैं, उन मुस्तहकीन को पहले ही जो रकम मिल रही थी उसमें 2000 का इजाफ़ा किया गया है। और इसके अलावा उन लोगों को जो लोग इस प्रोग्राम में गो के शामिल नहीं हैं लेकिन 40,000 से कम उनकी आमदनी है, उनको मौका दिया गया कि वो 786 पर अपना CNIC नंबर भेजें और इस टारगेटेड सब्सिडी से फ़ायदा उठा सकें। अभी भी 48 बिलियन की रकम फिर से टारगेटेड सब्सिडी की इसी जो आप बात करें ना, पेट्रोल डीज़ल और तेल की कीमतों में इजाफे की मद में, देखिए टारगेटेड सब्सिडी कम से कम उस पॉपुलेशन को मिल रही है जो मोस्ट वल्नरेबल पॉपुलेशन है। हम ब्लैंकेट सब्सिडी इस वक्त दे नहीं सकते क्योंकि ब्लैंकेट सब्सिडी से टारगेटेड सब्सिडी वाला बहुत सफ़र करता है, उसको फोकस करना इस वक्त बहुत ज़रूरी है। और कोई एमनेस्टी स्कीम नहीं है जो पिछले दौर में बहुत ज़्यादा दी गई, कोई जो है प्रॉपर्टी या बिल्डर माफियाज़ को मजबूत नहीं किया जा रहा। यहाँ पर जो ज़रूरी इजाफे हैं
वो करने के बाद उसका जो बदतरीन असर मोस्ट वल्नरेबल पॉपुलेशन पर है उसको एड्रेस किया जा रहा है। जैसे कि मैंने कहा कि ये कड़वी गोली है, ये कड़वी गोली किसी को अच्छी नहीं लगती, लेकिन इस कड़वी गोली से बेहतरी आने की बहुत गहरी उम्मीद है हमें, और ये इंशाल्लाह आप जल्द देखेंगे। मैं आप लोगों के साथ ये बात ज़रूर शेयर करूंगी कि आने वाले दिनों में बलूचिस्तान के लिए मज़ीद जो रिलीफ़ है उसकी अनाउंसमेंट होने जा रही है। जो कुछ अनाउंसमेंट हुई है उस पर इम्प्लीमेंटेशन जो है वो हम उस पर फॉलो अप रखेंगे, लेकिन आपसे गुजारिश होगी कि बतौर सहाफ़ी आप हमारी रहनुमाई फरमाएंगे तो हमें खुशी होगी, क्योंकि बलूचिस्तान में जितना आवाम का स्टेक है उतना सहाफ़ी का भी। आप भी आवाम में हैं, चूल्हे आपके भी जलते हैं, घर आपने भी जाना होता है, घर से आपको भी ये सौदे की लिस्ट जब मिलती है तो उसमें आप भी देखते हैं कि जो कमाया है वो कहाँ किस तरह लग रहा है। और यही वजह है कि मिनिमम वेज का भी ऐलान इस हुकूमत ने किया। सिंध हुकूमत ने 25,000 मिनिमम वेज कर दी थी पहले, और अब शहबाज शरीफ साहब ने भी बतौर प्राइम मिनिस्टर इसका ऐलान किया है। तो ये आपको कम से कम ये दिखाते हैं कि जो इस वक्त हुकूमत कर रहे हैं उनको इदराक तो है, वो कुछ ना कुछ तो करते नज़र आ रहे हैं आपको। पिछले हुक्मरान तो ये मानने को तैयार नहीं थे कि इस मुल्क में महंगाई है। वो कहते थे महंगाई है, किधर है महंगाई? और कोई कहता था अगर महंगाई है तो 2 रोटी के बजाय 1 रोटी खा लो। ऐसी बातें मुनासिब नहीं होती करना। देखें, जहाँ तक पानी का सवाल है, अब क्योंकि आपका सवाल आ गया तो मैं क्योंकि अभी अगर सुबह सिंध बात करता है, लेकिन क्योंकि मैं बिलोंग करती हूँ सांगड़ ज़िले से और मैं भी वो पुछड़ी के आबादगार में आती हूँ, टेल एंडर्स में। मैं आपको बताऊं कि जी पानी का वाकई बहुत मसला है, पानी की किल्लत है, बहुत बड़ी किल्लत पूरे पाकिस्तान ने फ़ेस की है। और पाकिस्तान के अंदर 1991 का एक वाटर अकॉर्ड है, वाटर अकॉर्ड का पैरा 2 है। पैरा 2 के अंदर वाटर डिस्ट्रीब्यूशन जो एलोकेशन है ना पानी की, वो दर्ज है, और उसके अंदर कितना सिंध को मिलना है, कितना पंजाब को मिलना है, कितना बलूचिस्तान को मिलना है, कितना पख्तूनख्वा को मिलना है, वो दर्ज है। और उसी अकॉर्ड के अंदर जो इंडस रिवर सिस्टम अथॉरिटी है, जिसको हम इरसा कहते हैं, उसका क़याम अमल में आया। इरसा का काम ये था कि वाटर अकॉर्ड के अंदर जो एलोकेशन है उसको इंश्योर करे। इरसा ने अपना काम नहीं किया, इरसा ने कोई एक नया सिस्टम, कोई नया तरीका निकाल लिया। हमारी आज भी ये डिमांड है, और हमारी ये डिमांड इसलिए होनी चाहिए क्योंकि एक अकॉर्ड मौजूद है। कतई नज़र इसके कि पीपल्स पार्टी उस वक्त हुकूमत में नहीं थी जब ये अकॉर्ड आया, और पीपल्स पार्टी को रिजर्वेशंस थे, लेकिन हमने कहा कि एक अकॉर्ड आ गया है जिस पर उस वक्त की अथॉरिटीज़ के दस्तखत हैं, तो लिहाजा इसका एहतराम करना ज़रूरी है। अब पैरा 2 के अंदर जो वाटर एलोकेशन है, 10 डेलीज़ जो हैं वो हिस्टोरिक यूसेस, अगर आप इतनी तफसील में जाएं तो 1982 से लेकर 1977 से 1982 के यूसेस के ऊपर बेस कर 10 डेलीज़ का हिसाब लगाकर पैरा 2 की एलोकेशन डिसाइड हुई थी। अब वो सब चीज़ें भूल गई इरसा, जिसके लिए इरसा का क़याम अमल में आया। तो सबसे पहला सवाल तो इरसा से होता है कि आपने अकॉर्ड की वायलेशन को क्यों नहीं रोका, पहली बात। दूसरी बात, देखिए, हमें एक दूसरे को दर्द को समझने के लिए, अगर मैं बलूचिस्तान का दर्द समझती हूँ तो बलूचिस्तान भी मेरा दर्द समझे, क्योंकि मैं सिंध से हूँ। हम सारा इल्ज़ाम एक और सूबे को नहीं दे सकते क्योंकि वहाँ भी साउथ पंजाब में पानी नहीं है। तो ये तो ऐसा मसला है कि हमें एक दूसरे के दर्द को समझने की ज़रूरत है, और हमारा इस वक्त सबसे बड़ा मुतालबा ये है कि 1991 का वाटर अकॉर्ड इम्प्लीमेंट हो। जो इंडस रिवर सिस्टम अथॉरिटी, जिसका नाम इरसा है, जो इस अकॉर्ड की इम्प्लीमेंटेशन के लिए बनी थी, उसकी इम्प्लीमेंटेशन वो यकीनी बनाए। और मैं आपके साथ मिल के ये मुतालबा करने को तैयार हूँ, क्योंकि इससे हमारा सबका फ़ायदा है। ये जो हमारे बीच में पानी के ऊपर मिसअंडरस्टैंडिंग्स है, ये ख़त्म हो जाएंगी, और कोई किसी का हक नहीं ले रहा। हाँ, कुछ शिकायत सिंध को ज़रूर है, जिस पर हम भी कह रहे हैं
कि आप पानी को नापें, जहाँ जहाँ से पानी छोड़ा जाता है वहाँ पानी नापें, ताकि पता चले कि पानी कितना आना चाहिए था, कितना आ रहा है और कितना मज़ीद मिलना चाहिए। ये सीधी बातें ये हो जाएंगी तो मेरा ख्याल है बहुत हद तक, मैं नहीं कहती पूरी तरह से, मसला हल होगा, क्योंकि यकीनन किल्लत है, क्लाइमेट चेंज एक हकीकत है, माहौलियात तब्दील हो रहा है, तो पानी की किल्लत तो फेस करेंगे, लेकिन जो मिल रहा है वो तो पूरा मिले। अगर शॉर्टेज है तो शॉर्टेज भी शेयर करनी है, अगर पानी है तो पानी एलोकेशन के हिसाब से मिलना चाहिए। ये सादे मुतालबात हैं, और ये जो लोग ढंडोरा पीट के कहते हैं कि फ़लाना ये कर रहा है फ़लाना नहीं, ये वो करते हैं जो आपसे हकीकत छुपा रहे हैं। मैं आज आपके तवस्सुत से कहती हूँ एक बार फिर कि इरसा को 1991 का वाटर अकॉर्ड इम्प्लीमेंट कराना लाजिम है, और इसके लिए मैं कल भी डिमांड करती थी, मैं आज भी ये डिमांड कर रही हूँ। इंशाअल्लाह ताला हमारा ये मसला बाहमी मुशावरत और कम्युनिकेशन और ये जो हमारे अंदर एक दूसरे के दर्द को समझना है ना, इससे ख़त्म होगा। क्योंकि जब जब डिक्टेटर आया है उसने पानी पे झगड़ा कराया है, और जब जब अवामी लोग आए हैं उन्होंने इन चीज़ों को दूर किया है। तो इंशाल्लाह मुझे यकीन है कि खुर्शीद शाह साहब इस पे काम कर रहे हैं और जल्द ये मामला हल होंगे। बहुत शुक्रिया।